अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 5 जनवरी 2022 है और नाजरीन आज की इस वीडियो में एक दो अहम खबरों के मुख्तलिफ पहलुओं का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। नाजरीन सबसे पहले आते हैं जो वीडियो का थंबनेल आप मुलाहिजा कर रहे हैं, शेख रशीद साहब की नून लीग में शमूलियत के हवाले से। इस खबर का मंबा और माखुज़ क्या है और ये दावा किसकी जानिब से सामने आया है। नाजरीन एक बात मैं आपको बता दूं, पहले इस खबर को समझने के लिए कलेक्टिव रेलेवेंट बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन का समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नाजरीन आपको इल्म है, यकीनन आपको इल्म है कि बहुत सारे तज्ज़ियाकारों का दावा ये है कि साल 2022 जो है वो इलेक्शन का साल होगा। चुनाचे मुख्तलिफ सियासी जमातों ने अपनी अलाइनमेंट जो है वो जाहिर करना शुरू कर दी है और जोड़ तोड़ का सिलसिला पसे पर्दा शुरू हो गया है। एक दूसरे के साथ राब्ते किए जा रहे हैं और ये बात भी नाज़रीन आप तस्लीम करेंगे कि नवाज शरीफ की बनिस्बत शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो ठंडे दिमाग से काम लेते हैं। कमाल ठंडा दिमाग है उनका, जितनी भी आप उनको बातें सुना लें लेकिन वो टस से मस नहीं होते और अंदरूने खाना वो अपने राब्ते जारी करते रहते हैं। बेशक उन्हें बुर्का पहन के ही कहीं क्यों ना जाना पड़ जाए, लेकिन बहरहाल वो राब्ते जारी रखते हैं। अब नाजरीन शहबाज शरीफ साहब गुज़श्ता कुछ अरसे से परवेज़ इलाही और चौधरी बरादरान के साथ मुसलसल राब्ते में थे। अब इस राब्ते की वजह यह थी कि शहबाज शरीफ साहब को इदराक है, इल्म है और ये बात हकीकत है कि चौधरी बरादरान जब से सियासत में आए हैं, चौधरी ज़हूर इलाही से लेके आज के दिन तक, तो ये एस्टेब्लिशमेंट के ख़ास बंदे शुमार किए जाते हैं और ये कोई ब्रेकिंग न्यूज़ यकीनन नहीं है। ये एक एक बच्चे के इल्म में है कि चौधरी बरादरान के मरासिम एस्टेब्लिशमेंट के साथ किस कदर मजबूत हैं। चुनाचे शहबाज शरीफ साहब को लगता है कि अगले आने वाले इलेक्शन में अगर किसी ना किसी लेवल पे हमारा सियासी इत्तेहाद हो जाता है, कुछ हम फार्मूला तय कर लेते हैं, तो यकीनन नून लीग को इसमें फ़ायदा होगा। क्योंकि शहबाज शरीफ का ख्याल है कि नून लीग के लिए पंजाब में अब सोलो फ्लाइट लेकर चलना जो है वो यकीनन फ़ायदेमंद इस कदर ज़्यादा नहीं होगा। बिल्कुल नून लीग की पंजाब में जड़ें पेवस्त हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन शहबाज शरीफ साहब की हिकमत अमली ये है कि सोलो फ्लाइट न ली जाए और एक फार्मूले के तहत गिव एंड टेक करके चौधरी बरादरान के साथ जो है वो गिव एंड टेक किया जाए। अब आपको याद होगा कि आज से ठीक 2 हफ्ते पहले नवाज शरीफ साहब ने भी परवेज़ इलाही को फ़ोन किया था और ये बहुत बड़ी पॉलिटिकल डेवलपमेंट समझी जाती है क्योंकि इन लोगों के इख्तिलाफात बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर गए थे। खैर अब बातें नाज़रीन ये हो रही हैं कि आया परवेज़ इलाही चौधरी बरादरान क्या नून लीग में जाएंगे या नून लीग उनके साथ सियासी इत्तेहाद करेगा। तो एक तज्ज़ियाकार हैं बाबर डोगर साहब, उन्होंने दावा किया है और उनका ये कहना है कि मैंने जब पूछा नून लीग के मोस्ट सीनियर तरीन लीडरशिप से, यानी कि शायद वो शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ साहब की बात कर रहे थे, कि मैंने उनसे पूछा कि चौधरी बरादरान को क्या आप वापस लेंगे अपनी पार्टी में, तो नवाज शरीफ साहब ने जवाब दिया कि जनाब चौधरी बरादरान के हवाले से हमारी पार्टी में बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद हैं। फिर बाबर डोगर साहब कहते हैं कि मैंने सवाल पूछा कि क्या शेख रशीद साहब के कोई के हवाले से आपका क्या ख्याल है, तो उन्होंने कहा नवाज शरीफ साहब ने कि वो जो है वापस आना चाहते हैं और नवाज शरीफ साहब ने फिर उन्हें यह बताया कि पहले भी वो आना चाहते थे और उस वक्त जो चौधरी निसार अली खान साहब थे वो शेख रशीद साहब को वापसी के लिए रजामंद नहीं थे, उनकी तरफ से मज़ामत का सामना था। गोया नवाज शरीफ साहब की तरफ से ये कहना कि पहले भी वो आना चाहते थे लेकिन उस वक्त जो है वो क्या नाम है उसका चौधरी निसार अली खान साहब जो है वो रास्ते में रुकावट थे। व्हाट डज दैट मीन, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये हुआ कि चौधरी निसार अली खान तो अब नहीं है। अब अगर शेख रशीद साहब राब्ता करते हैं
تو ڈیفینیٹلی نواز شریف صاحب انہیں ایکسیپٹ کر لیں گے، اور اس میں کوئی مذائقے والی بات نہیں ہے، کوئی جو ہے نا اس طرح کی بات نہیں ہے کہ پاکستانی سیاست اصولوں کے دائرے میں چلتی ہے۔ اگر کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے تو میرے خیال میں وہ پاکستان میں نہیں، وہ احمقوں کی جنت میں رہتا ہے، کیونکہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کے واقعات کتابیں پر ہیں، اور سیاسی تاریخ کے واقعات سے کہ کس طرح پاکستانی سیاستدان قسم کھا کر، قرآن پاک پہ حلف لے کر بھی کس طرح وہ اپنے وعدوں سے پھر جاتے ہیں۔ خیر ناظرین، یہ ایک بڑی خبر تھی، بابر ڈوگر صاحب نے یہ خبر دی ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں شیخ رشید صاحب کو تو واپس لے سکتے ہیں، لیکن چودھری پرویز الہی یا پرویز چودھری برادران کو واپسی کے لیے نواز شریف صاحب جو ہیں وہ قطعی طور پہ کسی بھی قیمت پہ رضامند نہیں ہوں گے، کیونکہ جو ہے اس پارٹی نون لیگ کے اندر ان کے حوالے سے، چودھری برادران کے حوالے سے بہت سارے تحفظات موجود ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا شیخ رشید صاحب عمران خان صاحب کو چھوڑ کے جا سکتے ہیں؟ تو سیاست دیکھیں نا، وہ ایک خود انہی لوگوں کا کول ہے، فواد چودھری لوگوں کا، کہ سیاست ایک بہتا ہوا دریا ہے، یہ بہتا رہتا ہے، آگے بڑھتا رہتا ہے، کبھی ایک جگہ اس کا پڑاؤ، کبھی ایک ٹھکانہ، کبھی دوسرا ٹھکانہ، کبھی تیسرا ٹھکانہ، تو یہ چیزیں پھر چلتی رہتی ہیں، اور آج تک وقت اور حالات نے تو یہی ثابت کیا ہے۔ بلکہ ایک مثال میں دے دوں، امیر مقام صاحب، یہ پرویز مشرف صاحب نے ان کو اپنا بھائی بنایا ہوا تھا، اور جب نواز شریف صاحب جلا وطنی ختم کر کے واپس آئے تو نواز شریف صاحب نے بھی امیر مقام سے کہا کہ آپ میرے بھائی ہیں، یعنی وہ پرویز مشرف جنہوں نے نواز شریف کو جلا وطن کیا پورے خاندان سمیت، وہ پرویز مشرف امیر مقام کو اپنا بھائی کہہ رہے ہیں، پھر نون لیگ میں شامل ہو جاتے ہیں اور نواز شریف صاحب انہیں اپنا بھائی کہنے لگ جاتے ہیں۔ تو یہ ہے پاکستان کی سیاست، اور اس سیاست میں اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ہمارے ملک میں کوئی جو اصولوں کی سیاست ہوگی تو میرے خیال میں یہ بہت زیادتی والی بات ہے۔ خود زاہد حامد صاحب جب نواز شریف صاحب 2007 میں واپس آ رہے تھے بغیر اجازت کے، تو زاہد حامد وزیر قانون تھے، اور زاہد حامد نے ایئرپورٹ پہ ناظرین نواز شریف صاحب کو باتھ روم میں بند کرنے کی کوشش کی تھی، اور پھر نواز شریف صاحب نے واپس جا کر قسم کھائی تھی کہ میں زاہد حامد کو کبھی بھی اپنے پارٹی میں جو ہے نا ایکسیپٹ نہیں کروں گا۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ جب نواز شریف صاحب جلا وطنی ختم کر کے واپس آئے تو سب سے پہلے انہوں نے کابینہ کے جس شخص کا نام فائنل کیا وہ تھے زاہد حامد صاحب۔ چنانچہ شیخ رشید نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کیا، اس سے بڑا جرم تو نہیں کیا، لہٰذا کچھ بھی ممکنات ہو سکتی ہیں۔ یہ خبر تھی بابر ڈوگر صاحب کی، اور اس سے نتیجہ اخذ کرنا میں آپ لوگوں کے اوپر چھوڑتا ہوں۔ میرا کام تھا کہ میں خبر کی حد تک محدود رہوں اور یہ بتا دوں کہ کیا پاکستانی سیاست میں یہ چیز ممکن ہے بھی کہ ممکن نہیں ہے، تو یہ میں نے بڑا واضح اور صراحت کے ساتھ آپ کو بتا دیا ہے۔ ناظرین، فی الوقت آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ پاک ہم سب کو خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔